एक्साइज बता, ट्रैफिक 35%, एक्साइज बता, ट्रैफिक पुलिस, ये तो सब हम लोग के साथ है। अभी आ जाओ, कोई चीज रहते तो हम लोग के साथ पहले और नंबर पर तक मंजूर है और मौजूद भी है। और कैलेंडरान होता द ट्रांसपोर्टरान होता दा मशरान नन چې دلته راغلي دي ناستي دا صرف د پیښور ضلع ट्रांसपोर्टرانو د پاره راوتی دي دلته راغلي دي ناستي چیرې دي ته کم تکلیفات دي چې دا غینه مون خبر شو دا ټول یونینونه اوس راغون شوي دي ټریفک مونږ سره پارځه کې زیاتې کیږي د ټریفک والو د لاس په جی ټی روډ باندې صرف د هایوې پرچی دي هغه مونږ لا ट्रैफिक वाला हम पे पर्ची जमून गाड़ो ला वर कई करेंग रोड तक गाड़े तो शी दल तक की पर्ची वर कई जल्ले यो दा ओ पर्ची पे कम दे सलोर सलोर पिंजे पिंजा अखली दागे द पारा मुं अटुल मरगिर रागुन शवियू एहतजाज ला एक्सेस त ची उगुरू सम दम गाड़े दी बमुं तो दा गलत ते 2 लाख राका 3 लाख राका 1 लाख रुपया राका ट्रांसपोर्टर सरा खुदुमरा निश्ता दे टैक्स मुं पे टेम वर्कौ टोकन टैक्स पर टेम दे द परमिट पर टेम दे द पासिंग पर टेम दे लुगीरा बांधे बेल दगरा